वेलकम बैक। हम गुफ्तगू करें बाबर यूसुफजई साहब से, सेनेटर सनाउल्लाह बलोच साहब से और शहजादा जुल्फ़िकार साहब से। सेनेटर साहब, आपने बात सुनी बाबर यूसुफजई साहब को कि जो जायज़ मुतालबात थे या जो उनके ख्याल में सूबाई हुकूमत की डोमेन में मुतालबात आते हैं, वो कह रहे हैं उन्होंने सब मान लिए हैं। आप इसको किस तरह देख रहे हैं सर, मामले को? मैं इसको इस तरह से देख रहा हूँ। पहली बात तो ये है कि अफसोस इस बात पे है कि बलूचिस्तान असम्बली में हुकूमती अरकान की तादाद 45 से 50 के करीब है, और इसके अलावा बलूचिस्तान में बहुत सीनियर मिनिस्टर्स भी हैं, वज़ीर दाखिला भी हैं। इतने सेंसिटिव इशू पे मेरे ख्याल में अगर उनमें से कोई इस प्रोग्राम में मौजूद होता और कोई वो राय देता जो अपेक्स कमेटी में बैठे थे या उन्होंने कैबिनेट में जो डिसीजंस किए हैं, तो फिर मेरे ख्याल में हमारी गुफ्तगू में कोई ज़्यादा वज़न आ जाता। लेकिन जो हमारे दोस्त ने भाई ने फरमाया, देखें उन्होंने ये कहा कि जी ऑपरेशन हमने शुरू करवाई, ये तो फेडरल गवर्नमेंट का डोमेन है, वो तो फिर फेडरल गवर्नमेंट ने करवा दिया। दूसरी बात ये है कि बलूचिस्तान के इस तनाज़े को, बलूचिस्तान के मौजूदा हालात को समझने के लिए बहुत एक जामे आपको इल्म की ज़रूरत होगी या संजीदगी की ज़रूरत होगी। देखें, ये धरना पहला धरना नहीं है, ये जो ज़ियारत वाला है। फरवरी 2024 के बाद से जो ये हुकूमत बलूचिस्तान में आई है, बलूचिस्तान मुसलसल धरनों की, मुसलसल एहतजाज की, मुसलसल आओ की, आओ फरियाद की जद में है। और ये आप जाके जनरली पब्लिक में देख लें, जिसमें बलूचिस्तान में हमने धरना दिया, 1.5 से 2 महीने हम बैठे रहे जब बलूचिस्तान में ख़वातीन को, सियासी कारकुनों को गिरफ्तार किया गया। फिर इसके अलावा तुर्बत में, ग्वादर में, केच में, पंजगूर में, हब में तसलसल के साथ, चाहे वो ग्वादर का था, एहतजाजी तहरीक थी, ये बलूचिस्तान तकरीबन 2.5 साल से मुसलसल जल रहा है। ये एक ज़ियारत वाला जो वाक़या है, इसने क्योंकि बहुत ही अफसोसनाक वाक़या है, 45-50 के करीब शहादतें हुई, लोग अगवा हुए, और ये क्वेटा से तकरीबन 10 से 15-20 किलोमीटर के इलाके में ये सारे हुए हैं, चैन नाउड़ का हुआ है। हुकूमत मुकम्मल तौर पर इसमें मोहतरमा नाकाम हो चुकी है, और हुकूमत को बलूचिस्तान के मसले के, बलूचिस्तान की तकालीफ की और मुश्किलात का अंदाज़ा नहीं है। जब किसी शख्स को बलूचिस्तान की तकलीफ, मुश्किल और मसाइल का अंदाज़ा ना हो, फिर उसको हल करने की भी हिम्मत नहीं होती। रही बात फेडरल और प्रोविंशियल, बलूचिस्तान में इस वक्त कोई फेडरल प्रोविंशियल नहीं है। बलूचिस्तान इस वक्त मुकम्मल तौर पर वफाकी हुकूमत के रहम करम पर है। ये बाकी जो आपको नज़र आ रहा है, ये पर्दे के पीछे जो असल ताकत और कुव्वतें हैं, वो बलूचिस्तान के मामले में संजीदगी का मुजाहरा करें, बजाय किसी गैर मुंतखब नुमाइंदे के, किसी स्पोक्स पर्सन के, किसी और दोस्त और साथी के बलूचिस्तान के जामे अलतलब मसले को गैर संजीदा गुफ्तगू के ज़रिए अवाम के सामने पेश करना। ये खुद बलूचिस्तान के साथ बहुत बड़ी ज़्यादती होती है। मैं देखें, बलूचिस्तान का तनाज़ा तकरीबन अब ये इसका जो ये आपका अपना आर्टिकल हमने कल परसों पढ़ रहा था, ये देखें गुज़िश्ता 20 साल से तसलसल के साथ बलूचिस्तान का तनाज़ा जारी है। फ्रंटियर कोर्ट से मुतल्लिक सिफारिशात आई हैं, कोस्ट गार्ड से मुतल्लिक सिफारिशात आई हैं, सरहदों से मुतल्लिक सिफारिशात आई हैं, कुदरती गैस और उस पर हकीमियत से मुतल्लिक सिफारिशात आई हैं, साफ़ और शफाफ इंतखाबात से मुतल्लिक सिफारिशात आई हैं। कमेटी, पाकिस्तान की तारीख़ की जो सबसे बड़ी कमेटी बनी थी 2004 में, पार्लियामेंट्री कमेटी, ओवर 60 रिप्रेजेंटेटिव, जिसमें शाह अहमद नूरानी साहब, मौलाना शेरानी साहब, प्रोफेसर खुर्शीद साहब, चौधरी शुजात साहब, मुशाहिद हुसैन साहब, माई सेल्फ, पाकिस्तान के स्टॉलवर्ड्स जो पाकिस्तान की तारीख में उससे बड़े सियासतदान भी पैदा नहीं हो सकते, ये इन सब ने बैठकर हमने 2-3 महीने तक बड़ी संजीदगी से, गहराई से, बलूचिस्तान का मसला इंक्लूसिविटी का है। लोग इक़्तिदार हाकिमियत वसाइल पर इख्तियार में उनकी कोई शमूलियत नहीं है। दे आर कम्प्लीटली, वो उनको हमेशा के लिए उनको नज़रअंदाज करके निकाल दिया गया है। इन वसाइल पर दस्तरस नहीं है। दूसरी बात यह है कि पूरी दुनिया में वसाइल जो हैं वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव, पुरकशिश हो गए हैं, और बलूचिस्तान में इन तमाम इलाकों में ये जो तनाज़ात आपको उभर के नज़र आ रहे हैं, इन पे कोई जुडिशियल कमीशन की जरूरत नहीं है, नेशनल कमीशन। और इसमें जब हमने पर्टिकुलरली जो बात की थी, मैं मुसलसल, आप जी जिस तरह लिखते रहते हैं, हमने भी लिखा है, और बलूचिस्तान असम्बली में हमने इस पे बड़ी संजीदा गुफ्तगू की कि नेशनल ट्रुथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन बनाएं। अगर सनाउल्लाह बलोच या उसकी जमात सरदार अख्तर मेंगल इसमें गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा करके बलूचिस्तान को इस नेट पर ले आए हैं, वो काबिल सजा हैं। अगर इस्लामाबाद
اور اس کی بیوروکریسی، اس کی مقتدرہ اور اس کے غیر سنجیدہ لوگ بلوچستان کے ساتھ یہ مذاق کرتے چلے آ رہے ہیں، اور یہ مذاق کا سلسلہ بلوچستان کے ساتھ بند ہونا چاہیے۔ لوگوں کو یہ کوئی شوق نہیں، بلوچ اور پشتون بلوچستان کے، ان کو یہ شوق نہیں کہ ان کی میتیں، ان کے جوان سال بچے گولیوں سے چل نہیں کیے گئے تھے۔ کوئٹہ شہر میں آج تقریباً 1 درجن دن ہو گئے ہیں، 12 دن ٹھیک سے سر، زیادہ پڑے ہوئے ہیں، اور ہاں حکومت کی غیر سنجیدگی کا سر مظاہرہ اگر اس آپ بات سے لگا۔ جی حافظ صاحب۔ جی سر، اگر آپ اجازت دیں تو شہزادہ صاحب کو بھی گفتگو میں شامل کر لیں، وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شہزادہ ذوالفقار صاحب، آپ نے ہمارے دونوں مہمانوں کی بات سنی۔ سر اگر آپ اسپیسیفکلی یہ بتائیں، جو یہ مطالبہ ہے مظاہرین کی طرف سے کہ لیویز فورس کو دوبارہ بحال کیا جائے، جو وہ کہہ رہے ہیں کہ لیویز فورس کو جب ضم کیا ہے پولیس میں تو حالات زیادہ خراب ہو گئے، آپ اس سے اتفاق کریں گے؟ کچھ اس کے بارے میں بتائیں، سمجھائیں ہمیں کہ واٹ از دی ایشو ہیئر، کیوں لوگوں کو یہ لگ رہا ہے کہ لیویز کو پولیس میں ضم کرنے سے حالات زیادہ خراب ہوئے ہیں؟ دیکھیں، میں تو یہ کہتا ہوں کہ جب لیویز کو ضم کیا جا رہا تھا اس وقت سوائے ایک آدھ بیان کے اخبارات اسی پر یہ کنفائن رہے، اور کوئی اگر اسی وقت جو ہے جو لیویز کی بحالی چاہتے ہیں اسی وقت اگر کوئی وہ اس طرح کا احتجاج شروع کر دیتے اور رجسٹر کروا دیتے تو بہتر ہوتا، ان کا پوائنٹ آف ویو ہے۔ لیکن ایک اور ایشو زیادہ ہے، وہ ایشو یہ ہے کہ مشرف صاحب کے جی وقت میں بھی یہ ضم کیا گیا تھا، پھر اتنی تیزی سے جب پیپلز پارٹی کی حکومت یہاں آئی تھی بلوچستان میں، انہوں نے اتنی تیزی سے واپس لیویز کو بحال کر دیا، اور ابھی بھی پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، اور وہ چاہ رہے تھے کہ انہوں نے 2 چیزوں پر زور دیا ہوا ہے، ایک تو جلدی سے جلدی ڈسٹرکٹ بناتے جاؤ، ڈویژن بناتے جاؤ، اور حالانکہ بلوچستان میں کافی ایک جو اختلافات ہیں وہ یہ ہو رہے ہیں، جو اپوزیشن پارٹیز ہیں، کہ اتنے ڈسٹرکٹ آپ بنا رہے ہیں، جتنے پیسے خرچ آتے ہیں ایک ڈسٹرکٹ پر جو انیشل 2-3-4 سال میں جو خرچ آئیں گے وہ 15 سے 20 ارب، 22-15 ارب، اور 20 کروڑ روپے صرف ڈپٹی کمشنر اور ان کا آفس، باقی 19 ڈپارٹمنٹ کے جو 18 گریڈ کے دفتر اور ان کے سیٹ اپ ہوں گے وہ الگ ہوگا۔ تو اور لا اینڈ آرڈر کا زیادہ یہاں وہ ہے، تو آپ کے پاس تو پیسے کچھ نہیں بچیں گے۔ اور لیویز کا جو ایشو تھا، لیویز کا ایشو یہ ہے کہ اگر ان کو بتدریج آپ ضم کر لیتے اور ٹرین کر کے شاید اتنا وہ نہیں ہوتا۔ اب کیا ہوا ہے کہ اب پولیس جو ہے وہ پولیس والے بھی جتنے وہ تھے وہ زور لگا رہے تھے کہ جلدی سے ضم کریں، ہمارے ہاتھ میں پورا بلوچستان آ جائے۔ اب ٹھیک، جب ضم کر لیا وہ خود پچھتا رہے کہ بھائی لیویز کے تو انٹرینڈ لوگ ہیں، یہ تو بندوق لے کر گھر تک آتے تھے، ڈیوٹی کرتے تھے، گھر چلے جاتے تھے، ٹیررزم سے لڑنے کا ان کا کوئی تجربہ نہیں ہے۔ جو کچھ لوگ ٹرین کیے گئے تھے اس وقت ان کو اے پی سیز دی تھی، راکٹس اور راکٹ لانچر سے لیس ان کو کیا تھا، ان کو سنائپر سے لیس کیا تھا، وہ کم تعداد ہے ان کو، وہ بھی فوج نے ان کو ٹرین کیا تھا۔ تو اب یہ سلسلہ آ رہا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ نہیں، لیویز کو آپ بحال کر دیں۔ اب لیویز کو بحال کرنا جو ہے دوبارہ سے گورنمنٹ کے لیے شاید وہ ڈیسیجن انہوں نے لے لیا، اب دوبارہ ان کے لیے بڑا مشکل ہے، اور اس واقعے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ الگ بالکل سے اس ٹھیک۔ چیز کے لیے کچھ وہ کریں، لیکن اصل جو وہاں کے جو لوگ ہیں جو احتجاج پہ بیٹھے ہوئے، کچھ چیزیں ان کی بالکل وہ ہے جن کو حکومت کو سننا پڑے گا۔ مثلا وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے جوڈیشل کمیشن بنا دیں، اس میں دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا، لوگوں کے ذہنوں میں یہ ہے۔ اس کے علاوہ اگر کچھ لوگوں کی وہ خدشات ہیں، کچھ لوگوں کے شکایات ہے کہ کوئی زمینیں ہماری جو جدی پشتی زمینیں ہیں وہ الاٹ ہو رہی ہیں، یا اس کو جو ہے نا راتوں رات کوئی قبضہ کر رہا ہے، بالکل ان کو سننا چاہیے، ان پر بھی ایک کمیشن بنا لینی چاہیے تاکہ جو ہے ان کا وہ کرے۔ باقی سیکیورٹی کی جہاں تک باتیں ہیں، بالکل ٹھیک، یا آپ کہیں کہ اس کو ایف سی کو وہاں سے ہٹا دو، ایف سی کو ہٹانے سے اس پہ بھی بات ہو سکتی ہے کہ ایف سی کو آپ کیوں ہٹانا چاہتے ہیں۔ آپ بالکل اگر ٹھیک، کہتے ہیں کہ یہ ہے تو بالکل۔ شہزاد صاحب اگر آپ اجازت دیں، جی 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 ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک۔